बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा। और ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से क्विकली अगर बात करना चाहें तो सबसे पहले पाकिस्तानी बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं कि जिनके नाम जहन में आते हैं। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में ख़वातीन का एक अहम किरदार है। एक नज़र डालते हैं पाकिस्तान की अहम ख़वातीन पर, उन अहम नामों पर या उन वाइब्रेंट किरदारों पर जिन्होंने ख़ातून होने के बावजूद, तमाम मुश्किलात के बावजूद अपना नाम बनाया। पाकिस्तानी ख़वातीन अपनी काबिलियत, इस्तेकामत और अज़्म की वजह से अंदरून बैरून मुल्क ख़ुद को मुमताज़ करती हैं। ख़वातीन सियासत, ब्यूरोक्रेसी, अदलिया, सिक्योरिटी के इदारों और तालीम जैसे अहम महकमों में मर्दों के शाना बशाना खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। आज इन अजीम ख़वातीन को खिराज तहसीन पेश करने का दिन है जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ पाकिस्तान के लिए वक्फ़ कर दी। इस ज़िमन में मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना, बेगम शाहनवाज़, बेगम सलमा तसद्दुक़ हुसैन, बेगम राना लियाकत अली ख़ान, बेगम वक़ारुन्निसा नून, महमूदा रज़्ज़ाक़ और बेगम अब्दुल्ला हारून और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ख़वातीन के लिए एक रोल मॉडल साबित हुई हैं। बिल्किस ईधी का नाम भी किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं है, मुझे ज़ाती तौर पर वो बहुत पसंद है। इस वक्त पंजाब जो है सूबा, पहली ख़ातून वज़ीर आला जो हैं वो उसकी हैं मरियम नवाज़ भी। समीना बेग माउंट एवरेस्ट सर करने वाली पाकिस्तान की पहली खातून हैं। और लारेब अता को जेम्स बॉन्ड की फ़िल्म नो टाइम टू डाई में बेहतरीन कारकर्दगी पर 2022 में ऑस्कर और बाफ्टा के एजाज़ से नवाजा गया है। सबाहत रिजवी लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की पहली खातून सेक्रेटरी हैं। और अप्रैल 2022 में उरूज आफ्ताब जो हैं वो ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली पाकिस्तानी नजात खातून बनी हैं। पाकिस्तान की निदा डार T20 क्रिकेट में विकेटों की सेंचुरी करने वाली पहली खातून बॉलर हैं। एएसपी शहरबानो ने हाल ही में बहादुरी का मुजाहरा करते हुए लाहौर में एक मासूम शहरी खातून की जान बचाई है। और बहादुरी की मिसाल है वो पाकिस्तान की मारूफ खातून आर्किटेक्ट यास्मीन को 2023 में रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्रिटिश आर्किटेक्ट्स की जानिब से रॉयल गोल्ड मेडल की एजाज़ से नवाजा गया है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद से ताल्लुक़ रखने वाली मरियम मुश्तबा पहली खातून पायलट हैं जिन्होंने 2018 में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस में शमूलियत इख्तियार की। चित्राल से ताल्लुक़ रखने वाली सुरैया बीबी तारीख में पहली बार चित्राल से जनरल सीट पर मुंतखब होने वाली खातून रुकन है। ये सब बाबाए कौम के विजन की तकमील और रोशन पाकिस्तान का अक्स है। और ये कोई छोटी बात नहीं है अपने आप को मनवाना, बहुत मेहनत लगती है इसमें। और यहाँ पर भूलना ये नहीं चाहिए कि हमारे जितने भी घरों के मर्द अरकान हैं इसमें उनका भी किरदार है, उनको भी इसमें यकीनन खिराज तहसीन पेश करना चाहिए। पाकिस्तान के दिफा की जानिब आएँ तो उसको नाकाबिल तस्खीर बनाने में भी पाकिस्तानी ख़वातीन का बहुत अहम किरदार है। पाकिस्तानी ख़वातीन दिफा के लिए मर्दों के शाना बशाना खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। ख़वातीन, मैंने खुद FC नॉर्थ के साथ पहला प्रोग्राम किया, समा में या किसी भी टीवी का पहला प्रोग्राम था FC की ख़वातीन सोल्जर्स के साथ। मैंने बलूचिस्तान जाकर बॉर्डर पर उनके साथ वो प्रोग्राम किया और क्या शानदार ख़वातीन है, वो मेहनत का एक पैकर है। ख़वातीन ना सिर्फ मुख्तलिफ शोबों में खिदमात सर अंजाम दे रही हैं बल्कि वो क़यादत और फैसला साजी में भी बराबर की शरीक है। पाकिस्तान आर्मी में पहले ख़वातीन सिर्फ मेडिकल के शोबे से वाबस्ता थीं। आज ख़वातीन कोर ऑफ सिग्नल्स, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ऑर्डिनेंस, आर्मी सर्विसेज कोर, मेडिकल कोर, एजुकेशन ब्रांच, एडमिन एंड सर्विसेज, पब्लिक रिलेशंस, AW ब्रांचेस के अलावा बहरिया और पाक फ़ज़ाइया के मुख्तलिफ शोबों बशमूल GD पायलट के अपनी कारकर्दगी के जौहर दिखा रही हैं। लेफ्टिनेंट जनरल निगार जौहर इसकी एक जिंदा मिसाल है, जो इस्लामी दुनिया की पहली खातून सर्जन जनरल बनी है। क्या खूबसूरत खातून है वो और क्या खूबसूरत किरदार की मैं कहती हूँ ऑफ एक हाईएस्ट ऑफिशियल हैं पाकिस्तान आर्मी में जो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे तक गई हैं। मेजर सलमा मुमताज़ 1971 की जंग में खिदमात के जज्बे पर फ्लोरेंस नाइटिंगेल के एजाज़ से उनको नवाजा गया है। फ़्लाइट लेफ्टिनेंट आयशा फ़ारूक पहली पाकिस्तानी खातून फ़ाइटर पायलट थी। और फ्लाइंग ऑफिसर मरियम मुख्तार शहीद फ़र्ज शनासी के एजाज़ में तमग़ा बसालत के एजाज़ से उनको नवाजा गया, किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। इस वक्त पाकिस्तानी ख़वातीन अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन का भी हिस्सा हैं। बहुत मुश्किल मिशंस होते हैं, ये लोगों में गलतफ़हमी है कि बहुत पैसा मिलता है, कुछ बहुत सहूलियात होती हैं, मगर आपको शायद मालूम नहीं कि जान का ख़तरा बहुत ज़्यादा लाहक होता है और पाकिस्तानी ख़वातीन ऑफिसर्स वहाँ पर अपना नाम बना रही हैं।
عالمی امن کے لیے شاندار خدمات پر اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے پاکستانی ویمن پیس کیپرز کی خدمات کو انتہائی متاثر کن اور قابل تقلید قرار دیا۔ 2020 میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے پاکستانی خواتین کے 15 رکنی امن دستے کو بہترین کارکردگی پر تمغوں سے نوازا ہے۔ اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس سیدہ شہر بانو نقوی نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے فروری 2024 کو بھی کارنامہ سر انجام دیا جو ہم نے ابھی آپ سے ذکر کیا۔ پاکستانی خواتین نے قوم کی عزت اور وقار میں اضافے کے لیے بے پناہ خدمات سر انجام دی ہیں۔ یونیفارم میں خواتین نے اپنی صلاحیتیں منوائی ہیں۔ یونیفارم میں خواتین نے قوم اور انسانیت کی خدمت کی ہے، یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اب جلدی سے اگر بلوچستان چلیں، وہاں پر بھی خواتین نے بہت نام کمایا ہے۔ بات کرتے ہیں ایف سی بلوچستان ساؤتھ کی خواتین سولجرز کی جو مادر وطن کی حفاظت میں پیش ہیں، بارڈر پر کھڑی ہوتی ہیں انتہائی حساس پکٹس کے اوپر۔ ایف سی بلوچستان ساؤتھ کی لیڈی سولجرز قومی دفاع میں ایک نئی روایت قائم کر رہی ہیں۔ یہ خواتین بہادر بلوچ بہنیں ہیں، بہترین ٹریننگ حاصل کر رہی ہیں تاکہ دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیا جا سکے۔ روزانہ کی بنیاد پر ان خواتین سولجرز کو فٹنس کے لیے سخت سے سخت ٹریننگ کروائی جاتی ہے۔ آپ نے شاید پہلے بھی میرا ایک ویلاگ دیکھا ہوگا، ہم نے اس میں آپ کو لورالائی، چمن اور کوئٹہ سے مختلف سیگمنٹس دکھائے تھے۔ یہ اسی کی ایک اور کاوش ہے۔ کھیل کا میدان ہو، جنگ کا میدان ہو، بلوچ قوم کی ان بہادر بیٹیوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ اپنے ملک پر آنچ نہیں آنے دیں گی، اور ہر پاکستانی کی یہ خواہش ہے کہ ان کی بیٹیاں اسی طرح اپنا نام کمائیں۔ ایف سی جوائن کرنے سے پہلے مجھے ویپن سے بہت ڈر لگتا تھا۔ جب بھی میں گولی کی آواز سنتی تھی تو میں ڈر جاتی تھی، اور الحمدللہ اب مجھ میں اتنا کانفیڈنس آیا ہے کہ میں ہر ویپن کو ایزیلی چلا سکتی ہوں۔ الحمدللہ ہماری اتنی اچھی ٹریننگ یہاں پہ کی گئی ہے کہ ہم کسی بھی ویپن کو محفوظ اعتماد کے ساتھ اس سے فائر کر سکتے ہیں۔ یہ اپنے بھائیوں کے ساتھ کندھے سے کندھا ملاتے ملک کی حفاظت میں کھڑی ہیں۔ پاکستان کی ان بیٹیوں کو ہمت، بہادری اور ہماری بلوچ بہنوں کا جذبہ دے کے یقیناً ہم سب کے سر فخر سے بلند ہوتے ہیں۔ میں تو خود کیونکہ ان کے ساتھ رہ کر آئی ہوں، میں نے دیکھا ہے بہت بہت محنت سے یہ لوگ یہ نام کماتی ہیں، اور ان کی حوصلہ افزائی ضرور ہونی چاہیے۔ قیام امن کے لیے فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا نارتھ کی خواتین کا بھی کردار بہت اہم ہے۔ پاک فوج کی شانہ بشانہ کے پی میں قیام امن کے لیے فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا کا اہم کردار ہے۔ خیبر پختونخوا میں امن کے قیام کے لیے مردوں کے ساتھ ساتھ یہ خواتین سولجرز اپنی ڈیوٹیز سر انجام دے رہی ہیں۔ گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا نارتھ کی خواتین سولجرز نے نہایت جرت اور جفاکشی سے امن کے قیام کے لیے مردوں سے بڑھ کر کام کیا۔ دلیری اور جرت سے فرنٹیئر کور کے پی نارتھ کی خواتین نے نہ صرف سخت ملٹری ٹریننگ مکمل کی بلکہ دشوار گزار علاقوں سے بھی وطن کے دفاع کے لیے متحرک ہیں۔ چترال سے لے کر باجوڑ اور خیبر سے لے کر وزیرستان تک قوم کی یہ قابل فخر بیٹیاں، بہنیں اور مائیں ملک کا دفاع کر رہی ہیں۔ پوری قوم ان بہادر بہنوں بیٹیوں کو سلام پیش کرتی ہے، یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، مگر ان کا ذکر بہت ضروری ہے۔ آج کا یہ ایپیسوڈ ان خواتین کے نام جن کا ہم نے ذکر کیا، اور اگلے ویلاگ میں آپ سے ملتے ہیں کہ بلوچستان کے لیے اسپیسیفکلی بہت اہم آج دورہ آرمی چیف کا تھا، اس پہ بھی کچھ بات کرتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور آپ سے ملاقات کل ہوتی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔